अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की वीडियो सिर्फ एक खबर नहीं है, ये पूरी उम्मत मुस्लिमा के मुस्तकबिल की एक नई उम्मीद है। एक ऐसी आरज़ू जिसको मुसलमानों ने बरसों से पाला हुआ था, आज दुनिया एक बार फिर देख रही है कि पाकिस्तान, तुर्किया और सऊदी अरब सिर्फ दोस्त मुमालिक नहीं हैं, बल्कि एक ऐसी ताकत बनने जा रहे हैं जो आने वाले वक्त में मुसलमानों की इज्जत, दिफा और टेक्नोलॉजी की क़ियादत करेगी। जब दुश्मन मुमालिक अरबों डॉलर के हथियार खरीद रहे थे, तब मुस्लिम दुनिया को कमज़ोर समझा जाता था, लेकिन आज हालात बदल रहे हैं। पाकिस्तान के शाहीन, तुर्किया की टेक्नोलॉजी और सऊदी अरब की मुआशी ताकत, यहाँ तक कि पाकिस्तान की एटमी ताकत, अगर ये सब एक ही सफ में खड़े हो जाते हैं तो दुनिया का नक्शा बदल सकते हैं। एक ऐसी ताकत, एक ऐसी हैसियत खड़ी कर सकते हैं कि जिसका तसव्वुर करना भी मुमकिन नहीं है। और आज हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान होने वाली इन अहम मुलाकातों और सऊदी अरब और इसके इस इत्तिहाद में होने की अहमियत और बैरक्टर ड्रोन्स और जदीद टेक्नोलॉजी की असल हकीकत और क्यों दुनिया इस इस्लामी इत्तिहाद को बगौर देख रही है और इसको हर एंगल, हर जाविये से मौजूए बहस बनाए हुए है। वीडियो बहुत अहम है, आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि मुस्लिम दुनिया एक हो और मुस्लिम दुनिया की अजमत और उनकी सरबुलंदी की खबरें आपको तवातुर के साथ मुसलसल मिलती रहें, तो आप सही जगह मौजूद हैं। और इस चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिए और वीडियो को अभी से लाइक करके अपनी कीमती राय भी आखिर में कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। हम उसका इंतज़ार करेंगे और उसका जवाब भी आपको ज़रूर देंगे। दोस्तों, चंद साल पहले तक लोग कहते थे कि मुस्लिम ममालिक कभी मुत्तहिद नहीं हो सकते, हर मुल्क अपने मसाइल में उलझा हुआ है। लेकिन अब मंजर बदल रहा है। हाल ही में पाकिस्तान एयर फोर्स के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने तुर्किया का एक बहुत अहम दौरा किया है, जिसे आम दौरों से कहीं ज़्यादा अहमियत दी जा रही है। ये कोई आम मुलाकात नहीं थी दोस्तों। इस मुलाकात में जदीद दिफाई टेक्नोलॉजी, ड्रोन सिस्टम, जंगी हथियारों, जंगी हिकमत अमली और इत्तिहाद के अलावा फ़िज़ाई ताउन और मुस्तकबिल की जंगों पर बात भी हुई है। तुर्किया के फ़िज़ाइया चीफ वज़ीर दिफा और बैरक्टर टेक्नोलॉजी के CTO सल्जूक बैरक्टर से मुलाकात इस बात का एक वाज़ेह सबूत है कि पाकिस्तान और तुर्किया अब सिर्फ सिफारती दोस्त नहीं रहे, अब सिर्फ बिरादर इस्लामी ममालिक ही नहीं रहे, बल्कि फ़ौजी और मुख्तलिफ मामलों में दिफाई और स्ट्रेटजिक इत्तिहाद में बदल चुके हैं। और सऊदी अरब भी इस गेम का एक अहम खिलाड़ी है। दोस्तों, आपने बैरक्टर TB2 का नाम तो सुना होगा। ये वही ड्रोन है जिसने दुनिया भर में अपनी ताकत का लोहा मनवाया। यूक्रेन जंग में, आज़रबाईजान की लड़ाई हो या फिर दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन, तुर्किया के ड्रोन्स ने पूरी दुनिया को हैरान करके रख दिया था। और अब तो तुर्किया 5th जनरेशन लड़ाका तैयारा भी बना चुका है, जिसका पाकिस्तान पहले से ही पार्टनर है। और अब पाकिस्तान और तुर्किया मिलकर एरोस्पेस और जदीद दिफाई टेक्नोलॉजी पर काम कर रहे हैं। सोचिए, एक तरफ पाकिस्तान की एटमी ताकत और तजुर्बेकार फिजाइया और फिजाई ताकत और सबसे बड़ी इस्लामी फौज, दूसरी तरफ तुर्किया की जदीद ड्रोन टेक्नोलॉजी, स्टेल्थ लड़ाका हथियारों की टेक्नोलॉजी, रेडार और अब तो बैनुल बरआज़मी मिसाइल भी। और अगर इसमें सऊदी अरब की सरमायाकारी, उसकी मुआशी ताकत को भी शामिल हाल समझा जाए, तो ये इत्तिहाद कहाँ जाता है और कहाँ जा सकता है, इसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। क्योंकि दोस्तों, अगर सऊदी अरब के किरदार की बात की जाए तो बहुत से लोग सिर्फ पाकिस्तान और तुर्किया की बात तो करते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि सऊदी अरब इस पूरे इत्तिहाद का एक अहम सुतून है, एक अहम तरीन खिलाड़ी। क्योंकि आज सऊदी अरब सिर्फ तेल का मुल्क नहीं है। मोहम्मद बिन सलमान के विजन 2030 के जरिए सऊदी अरब को टेक्नोलॉजी, दिफा और इंडस्ट्री का मरकज बनाया जा रहा है, जो कि आलमी कारोबारी बरादरी और सियाहत का एक बहुत बड़ा मरकज होगा। सऊदी अरब अरबों डॉलर दिफाई शोबे में लगा रहा है और पाकिस्तान के साथ लगाना भी चाहता है। वो जदीद ड्रोन्स, मिसाइल सिस्टम्स और मकामी असलहा साजी पर बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है।
اور اگر پاکستان کی مہارت اور اس کا تجربہ اور ترکی کی ٹیکنالوجی سعودی عرب کو میسر آ جاتی ہے تو سعودی عرب جیسے اسلامی دنیا میں ایک مقدس ملک کے طور پر بگ برادر کی حیثیت رکھتا ہے، وہ دفاعی معاملات میں بھی اسی طرح کا مقام حاصل کرنا چاہتا ہے اور پاکستان کے ساتھ مل کر کرنا چاہتا ہے، اور یقیناً ترکی بھی اس کھیل میں ہے۔ لہذا اگر ان تینوں ملکوں کی طاقتیں ایک جگہ جمع ہو جائیں تو 57 اسلامی ملکوں کو اس اتحاد میں شامل ہونے سے کوئی چیز روک نہیں پائے گی۔ یہ اتحاد مسلم دنیا کی تقدیر بدل سکتا ہے اور بدل دے گا انشاءاللہ۔ اب ہم اس سوال کی طرف آتے ہیں کہ آخر دشمن کیوں اس سے پریشان ہے؟ دوستو، دنیا کی بڑی طاقتیں ہمیشہ یہی چاہتی تھی کہ مسلم ممالک آپس میں تقسیم رہیں، کیونکہ جب مسلمان متحد ہوتے ہیں تو تاریخ بدل جایا کرتی ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی سے لے کر خلافت عثمانیہ تک مسلمانوں نے ہمیشہ اتحاد سے کامیابیاں حاصل کی، اور آج بھی یہ 57 اسلامی ملک کسی نے مسلمانوں کو خیرات میں نہیں دیے، بلکہ یہ ان کامیابیوں اور فتوحات کی زندہ نشانیاں ہیں۔ اور آج پھر پاکستان، ترکیہ اور سعودی عرب کی قربتیں کئی طاقتوں کو پریشان کر رہی ہیں، کیونکہ اب مسلم دنیا صرف باتیں نہیں کر رہی بلکہ عملی طور پر دفاعی تعاون بڑھا رہی ہے، مشترکہ مشقیں کر رہی ہیں، پائلٹس کی تربیت کا کام بھی جاری ہے، ٹیکنالوجی کو ایک دوسرے سے شیئر کیا جا رہا ہے، میزائل پروگرام میں ایک دوسرے کی مدد ہو رہی ہے۔ جس کے پاس پیسہ ہے وہ پیسہ لگانے پر آج آمادہ ہے اور تیار ہے، اپنی حالت کو بدلنا چاہتا ہے۔ ٹیکنالوجی والا ملک ایک ایٹمی طاقت کے قریب ہونا چاہتا ہے۔ یہ سب کچھ اس بات کا اشارہ ہے کہ آنے والا وقت مختلف نہیں بلکہ بہت مختلف ہو سکتا ہے۔ کیونکہ ناظرین، پاکستان صرف ایک ملک نہیں ہے، اس سارے کھیل میں ترب کا پتہ پاکستان ہے، بلکہ امت مسلمہ کی دفاعی دیوار اگر کوئی ہے تو وہ پاکستان ہے، اسلامی دنیا کی آخری دیوار اور اسلام کا قلعہ۔ پاکستان وہ واحد اسلامی ایٹمی طاقت ہے جس کی فوج اور فضائیہ کو دنیا عزت کی نگاہ سے دیکھتی ہے اور اس کی طاقت کو دل سے قبول کرتی ہے۔ پاکستانی پائلٹس نے دنیا بھر میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا ہے اور بار بار اس کے ثبوت دنیا کو دیے ہیں کہ فضائی جنگ ہو یا ضمیری جنگ، فن حرب کا یہ ہنر ان سے بہتر کوئی نہیں جانتا۔ ترکیہ خود پاکستانی پائلٹس کی تربیت اور تجربے کی تعریف ہی نہیں کرتا بلکہ تربیت حاصل کرنے والا ملک ہے پاکستان سے، اور یہی وجہ ہے کہ ترکیہ پاکستان کے ساتھ دفاعی تعاون کو مسلسل بڑھا رہا ہے۔ پاکستان کا JF-17 پروگرام ہو یا میزائل ٹیکنالوجی ہو، دنیا جانتی ہے کہ پاکستان محدود وسائل کے باوجود بڑی طاقتوں کو ہمیشہ اپنی صلاحیتوں اور اپنی طاقت سے سرپرائز کرتا رہا ہے اور اپنی فوجی طاقت کی چونکا دینے والی کارکردگی کو دنیا کے سامنے رکھتا رہا ہے۔ اگر ہم مستقبل کی تصویر پر نظر ڈالیں تو دوستو ذرا تصور کیجئے، اگر آنے والے چند سالوں میں پاکستان اور ترکیہ مشترکہ جنگی طیارے بناتے ہیں اور یہ اسلامی نیٹو کی ایک بنیاد ہوتی ہے جس میں ترکی، پاکستان اور سعودی عرب ہیں۔ سعودی عرب ان منصوبوں میں سرمایہ کاری بھی کرتا ہے اور مسلم ممالک ایک مشترکہ دفاعی نیٹ ورک قائم کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ شاید پہلی بار مسلم دنیا صرف خریدار نہیں بلکہ جدید دفاعی ٹیکنالوجی بنانے والی طاقت بن جائے، اور یہی وہ خواب ہے، یہی وہ آرزو ہے اور وہ ارمان ہے جو اسلامی دنیا کے بچے نے برسوں سے پالے ہوئے ہیں اور جو آج حقیقت بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور ان کی تعبیر اس رفتار سے نکل رہی ہے کہ جس کا ہم نے اندازہ بھی نہیں لگایا تھا۔ لہذا دوستو، وقت بدل رہا ہے۔ مسلمانوں کو کمزور سمجھنے والے شاید بھول گئے ہیں کہ جب امت متحد ہوتی ہے تو تاریخ کا رخ بدل جایا کرتا ہے، اسے بدلنا پڑتا ہے۔ پاکستان، ترکی اور سعودی عرب اور شاید قطر بھی کسی حد تک اب اس اتحاد کا حصہ بننے کے قریب ہے۔ اگر اخلاص اور اتحاد کے ساتھ آگے بڑھتے رہے تو آنے والے وقت میں مسلم دنیا کے لیے نئی امید لے کر آ سکتے ہیں۔ اللہ کرے کہ یہ اتحاد صرف سیاست تک محدود نہ رہ جائے
कोई भी ज़ाती मफाद इसे ज़िश करने या नुकसान पहुँचाने का बाइस न बने, बल्कि उम्मत मुस्लिमा के वसी तर मफाद, तरक्की, दिफा और इज़्ज़त का ज़रिया यही इत्तिहाद बने और इसका रूह रवां और इस इत्तिहाद का दूल्हा अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान है। लिहाजा अगर आप भी चाहते हैं कि मुस्लिम ममालिक एक हों तो कमेंट में लिखें पाकिस्तान, तुर्किया, सऊदी इत्तिहाद जिंदाबाद, उम्मत मुस्लिमा पाइंदाबाद। वीडियो पसंद आने की सूरत में सब्सक्राइब करके इसे सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल भी ना भूलिए, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिल सके और आसानी से मुयस्सर हो, आपको ढूंढनी ना पड़े। अल्लाह हाफिज़ व नासिर। पाकिस्तान जिंदाबाद, उम्मत मुस्लिमा पाइंदाबाद।